अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम पढ़ेंगे कहानियाँ। तो सबसे पहले हमारी कहानी है अंगूर खट्टे हैं। एक दफ़ा एक लोमड़ी को बहुत भूख लगी हुई थी। पहले उसे शेर का बचा हुआ शिकार मिल जाता था, मगर किस्मत की खराबी के शेर 3 दिन से बीमार था। इसलिए तबीयत नासाज होने की वजह से शिकार ना कर सका। इधर बारिश ना होने की वजह से जरखेज़ी भी खत्म हो गई थी। लोमड़ी ने सोचा कि जंगल से निकलकर किस्मत आजमाई करनी चाहिए। लोमड़ी ने जंगल से निकलकर एक गांव की तरफ रुख किया तो जल्द ही उसे सरसब्जो शादाब बाग नजर आया। इत्तेफाक से बाग का निगरान भी इस वक्त मौजूद ना था, लिहाजा लोमड़ी बिला खौफो खतर बाग में घुस गई। लोमड़ी ने इधर उधर मतलाशी नजरें दौड़ाई तो बाग के शमाली हिस्से में एक जगह अंगूरों पर नजर पड़ी। लोमड़ी के मुंह में पानी बाढ़ आया और उसकी भूख चमक उठी। लोमड़ी ने करीब जाकर जायजा लिया तो ये देखकर कुछ मायूस हुई कि अंगूरों की बेल बुलंदी पर थी, लेकिन उसने हिम्मत ना हारी और छलांग लगाकर अंगूरों तक पहुंचने की कोशिश करने लगी। लोमड़ी ने दोबारा जोरदार छलांग लगाई, लेकिन अंगूरों तक ना पहुंच सकी। आखिरी कोशिश के तौर पर लोमड़ी ने अपने जिस्म को इकट्ठा किया और जोरदार छलांग लगाई, लेकिन इसके बावजूद भी अंगूरों तक रसाई मुमकिन ना हो सकी। बार बार उछल कूद की वजह से लोमड़ी थक गई थी। अब उसे अंगूरों की मिठास पर शक होने लगा। आखिरकार लोमड़ी ये कहते हुए वहां से चल दी कि मैं अंगूर खाना ही नहीं चाहती, क्योंकि अंगूर खट्टे हैं। नतीजा, अंगूर खट्टे हैं। तो ये थी हमारी आज की पहली कहानी, अंगूर खट्टे हैं। दूसरी कहानी है ज़रूरत एजाद की माँ है। दो बकरियां। सरसब्जो शादाब दरख्तों की एक कितार थी जो नदी के दोनों किनारों पर दूर तक नजर आ रही थी। गांव के बाशिंदों ने नदी के पार जंगल में आमदोरफ्त के लिए आर्जी तौर पर लटका पुल डाल दिया था। हुआ यूं कि एक दिन सुबह के वक्त एक बकरी घर से निकली और जड़ी बूटियों की तलाश में जंगल की तरफ चल पड़ी। चूंकि जाते हुए बकरी को भूख लगी हुई थी, इस वजह से जल्दी में बकरी लट के पुल से बगैर किसी खौफ या डर से नदी पार कर गई। ताहम वापसी पर जब बकरी खूब घास चढ़कर नदी के किनारे पर पहुंची तो उसे लट के पुल से खौफ महसूस होने लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि पांव फिसले और नदी में गिर पड़े। बकरी कुछ देर सोचती रही और लट पर चढ़ गई और एहतियात से आहिस्ता आहिस्ता कदमों के साथ चलती हुई नदी पार करने लगी। बकरी ने अभी निस्फ फासला तय किया था कि अचानक उसकी नज़र सामने पड़ी। सामने से एक और बकरी आ रही थी। ये देखकर पहली वाली बकरी के हाथ पांव फूल गए। बकरी लट के दरमियान में थी, पीछे भी नहीं मुड़ सकती थी। बकरी अजीब मुश्किल में फंस गई थी। सामने वाली बकरी बिल्कुल खौफजदा नहीं थी। उसने अक्लमंदी से काम लिया और लट पर दराज हो गई। ये देखकर पहली बकरी को हौसला हुआ और वो दूसरी बकरी के ऊपर से गुजरकर नदी पार कर गई। बाद अज़ां दूसरी बकरी भी खड़ी हुई और इत्मीनान से पुल पार कर लिया। दूसरी बकरी की बसीरत और हुस्न तदबीर से मामला हल हो गया। इखलाकी सबक, ज़रूरत एजाद की माँ है। अक्लमंदी से जंग जीती जा सकती है। दूसरी कहानी थी हमारी ज़रूरत एजाद की माँ है। तीसरी हमारी कहानी है सांच को आँच नहीं। पुराने ज़माने का वाक़या है कि जब काफ़िले पैदल सफ़र करते थे, सारा दिन काफ़िले वाले सफ़र करते, जहाँ रात हो जाती वहाँ पड़ाव करते और दूसरे दिन दोबारा सफ़र पर रवाना हो जाते। ऐसे ही एक दिन काफ़िला दिन भर सफ़र करने के बाद थका हारा सो रहा था कि अचानक डाकुओं ने हमला कर दिया। हर तरफ शोर मच गया और अफरा तफरी फैल गई। डाकू एक एक मुसाफिर की तलाशी लेकर सब कुछ छीन रहे थे। काफिले में एक कम उम्र लड़का भी था। डाकुओं ने इसे बच्चा समझकर कुछ ना कहा।
ایک ڈاکو نے لڑکے سے پوچھا کہ لڑکے تیرے پاس کیا ہے؟ لڑکے نے کہا میرے پاس 40 اشرفیاں ہیں۔ ڈاکو لڑکے کی بات کو مذاق سمجھ کر ہنستے ہوئے چلا گیا۔ کچھ دیر بعد ایک دوسرے ڈاکو نے لڑکے سے پوچھا تو اسے بھی یہی جواب ملا۔ یہ بات ڈاکوؤں کے سردار کے پاس پہنچی تو اس نے لڑکے کو بلایا اور کہا بتا لڑکے کہ تیرے پاس کیا ہے؟ لڑکے نے بے خوفی سے کہا کہ میرے پاس 40 اشرفیاں ہیں۔ سردار کو بڑا تعجب ہوا اور پوچھا کہاں ہیں؟ لڑکے نے جواب دیا کہ میرے کرتے میں سلی ہوئی ہیں۔ کرتے کی سلائی ادھیڑی گئی تو واقعی 40 اشرفیاں نکل آئیں۔ سارے ڈاکو حیرت زدہ ہو گئے۔ ڈاکوؤں کے سردار نے حیرانی سے کہا تم نے اتنی بڑی رقم ہم سے چھپائی کیوں نہیں؟ لڑکے نے اطمینان سے جواب دیا کہ میری ماں نے مجھے نصیحت کی تھی کہ ہمیشہ سچ بولنا۔ لڑکے کی بات سن کر سردار پر گہرا اثر ہوا اور سوچ میں پڑ گیا کہ یہ کم عمر لڑکا اپنی ماں کے حکم کا اتنا پابند ہے جبکہ میں ایک مدت سے اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کر رہا ہوں۔ میرا کیا بنے گا؟ اسی وقت سردار نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ آج سے میں ہمیشہ کے لیے توبہ کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر سردار لڑکے کے پاؤں میں گر گیا۔ ڈاکوؤں نے بھی لوٹا ہوا سارا سامان لوگوں کو واپس کر دیا اور کہنے لگا راہ زنی میں بھی آپ ہمارے سردار تھے تو آج راہ راست پر بھی آپ ہمارے سردار ہیں۔ یہ لڑکا کون تھا؟ یہ حضرت عبد القادر جیلانی تھے جو تعلیم حاصل کرنے کی غرض سے سفر کر رہے تھے۔ ان کے سچ کی برکت کی وجہ سے ڈاکوؤں کا پورا گروہ راہ راست پر آ گیا۔ اخلاقی سبق سانچ کو آنچ نہیں۔ اگلی ہماری کہانی ہے نادان کی دوستی۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک امیر شخص نے ایک بندر پالا ہوا تھا۔ وہ ہر وقت اسے اپنے ساتھ رکھتا۔ بندر بھی اپنے آقا سے بہت مانوس ہو گیا تھا۔ ایک دفعہ امیر سفر پر روانہ ہوا۔ اس نے بندر کو بھی ہمراہ لیا۔ راستے میں امیر نے سستانے کے لیے پڑاؤ کیا۔ لیٹا تو اسے نیند آ گئی اور وہ کھراٹے مار کر سو گیا۔ بندر اس کے پاس بیٹھ گیا اور پنکھا جھولنے لگا تاکہ امیر کے منہ پر مکھیاں نہ بیٹھیں۔ اس نے دیکھا کہ بار بار ایک مکھی اس کے منہ پر بیٹھ رہی ہے۔ بندر نے اسے بھگانے کی بہت کوشش کی مگر بے سود۔ آخر کار وہ تنگ آ گیا اور اس نے خنجر اٹھا لیا کہ اب جو مکھی امیر کے منہ پر آ کر بیٹھی تو وہ خنجر سے اسے مار ڈالے گا۔ اس نے پوری طاقت سے خنجر اس کے منہ پر دے مارا اور نتیجہ یہ ہوا کہ امیر کی ناک کٹ گئی۔ امیر ہڑبڑا کر اٹھا تو اس نے دیکھا کہ اس کے ناک سے خون نکل رہا ہے۔ اس نے بندر کو خنجر پکڑا ہوا دیکھا جو خون سے آلودہ ہو رہا تھا۔ امیر کو بہت غصہ آیا۔ اس نے بندر کو مضبوطی سے پکڑا اور خنجر سے اسے ذبح کر دیا۔ اس نے اپنی ناک کی مرہم پٹی کی اور آئندہ کے لیے محتاط ہو گیا کہ نادان کی دوستی اختیار نہ کی جائے۔ نتیجہ نادان کی دوستی خطرناک ہوتی ہے۔ یہ تھی ہماری کہانی نادان کی دوستی۔ تو آج ہم نے پڑھی ہیں 4 کہانیاں۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔